आप में से बहुत से दोस्तों ने मेरे इस व्लॉग को बड़ी तादाद में न सिर्फ देखा बल्कि मेरे नाकाबिल तर्दीद सबूतों को भी पजीराई बख्शी, जिसमें सबसे अहम इंकशाफ इमरान खां के हवाले से था कि वो अकीदतन, फिक्री और नजरियाती बुनियाद पर, मजहबी बुनियाद पर कादियानी है। और इस तरह जो चैलेंजेस मुझे कुछ लोगों ने किए वो अगरचे एकेडमिक तो न थे जिसका जवाब दिया जाता, लेकिन एक बात जरूर थी कि मैं इस बात पर साबित करूंगा कि इमरान खां 100% इसराइल नवाज है, बल्कि मैं कहूंगा ये यहूदियों का एजेंट है। अब इस मुल्क की बदकिस्मती मुलाहजा फरमाएं कि जिस किसी को इस मुल्क ने वक़ार बख्शा और उसी तकरीम में इजाफा किया, उसी ने इस मुल्क को बेतौकीर करने में कोई कसर ना उठा छोड़ी। इमरान खां अगर एक महज आदि झूठा सियासतदान होता तो भी कबूल था, अगरचे वो है भी, वो बदउनवान होता, जो साबित भी हुआ कि जो शख्स ज़कात और सदकात के पैसों को जुए में लगाए, शौकत खानम अस्पताल को दिए गई डोनेशंस को जो अरबों रुपए में थी, को जुए में हार जाए। बल्कि इमरान खान से जब सवाल किया जाए तो वो बड़ी डिठाई और खबासत से इस जुर्म का एतराफ भी करे, तो हैरत है कि ऐसे घटिया बदउनवान शख्स को अमीन और सादिक कहा जाए। और इमरान खान के हवारी इस बात से ही गुफ्तगू का आगाज करते हैं, वो आपके इल्म में है, वो तुम क्या कहते हैं कि आपको तो मालूम है इमरान खान करप्ट नहीं है। अब उस शख्स की अक्ल पर मातम करने को दिल करता है। इखलाकी दिवालियापन के किस्से तो जबान ज़दो आम थे और वो खुद भी एतराफ़ करता है कि कोई फरिश्ता नहीं है और उससे ऐसे गुनाह सरजद हुए हैं। और ऐसे बदकिरदार शख्स को अगर कोई कौम का रोल मॉडल करार दे तो उस पर अफसोस ही किया जा सकता है। और अब आते हैं इमरान खान के हवाले से कुछ सबूत जो इसराइल नवाज या उसे यहूदी लाबी का एजेंट साबित करेगा। इस व्लॉग को देखने वालों याद रखो, इमरान एक बहुत बड़ा धोखा है। इमरान खान को यहूदियों ने पाकिस्तान की सियासत में प्लांट किया। अब मैं सीधे अपने मुद्दे पर आता हूं, जिससे साबित होगा इमरान खान यहूदियों का प्लांटेड है। इसराइल का सबसे बड़ा अखबार टाइम्स ऑफ इसराइल, जो न सिर्फ यहूदियों में बल्कि मगरब में भी, वेस्ट में बहुत मकबूल है, कुछ अर्सा कबल यानी कुछ 1.5 साल पहले उस अखबार में एक मजमून शाया हुआ जिसमें लिखा गया, टाइटल था उसका अनलाइकली एलाई ऑफ रिलेशन, हाउ इमरान खान कुड शेप इसराइल पाकिस्तान रिलेशंस। उसका उर्दू तर्जमा यूं कहा जा सकता है कि गैर मुतवक्को इत्तेहादी, इमरान खान पाकिस्तान और इसराइल के ताल्लुकात कैसे उस्तवार कर सकता है। एक खातून सहाफ़ी जिसका ताल्लुक इसराइल से है और नाम गालबन है एनवुल पोशरा, और उसने ये मजमून लिखा था जिसको इसराइल में एक मखसूस लाबी ने बड़ी अहमियत दी। इस मजमून में लिखा गया कि इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में अपनी साबका एहलिया जमैमा के गोल्डस्मिथ खानदान के जरिए इसराइल के साथ किस तरह अपने राब्ते उस्तवार किए और इसराइल की हुकूमत को यकीन दिलाते रहे कि वो पाकिस्तान इसराइल ताल्लुकात को मामूल पर लाने के लिए बहुत संजीदा है। इसलिए इसराइल और उसके इत्तेहादी ममालिक इमरान खान को सियासत में वापस लाने के लिए अपना अहम किरदार अदा करें, ये उन्होंने अपील भी की। और इसके अलावा इमरान खान ने अपनी साबका बीवी के भाई जैक गोल्डस्मिथ की बरतानवी पार्लियामान में लाने और उसको लंदन का मेयर की इंतखाबी मुहिम में वो पेश रहा। उसने 2016 में मेयर लंदन के इलेक्शन में एक मुसलमान पाकिस्तान निजाद सादिक खान के मुकाबले में यहूदी निजाद जैक गोल्डस्मिथ की हमायत का ऐलान किया, जिस पर इंग्लैंड में मुकीम मुसलमानों ने सख्त तनकीद का निशाना बनाया। इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में अपने वफूद खुफिया तौर पर इसराइल भी भिजवाए और मामला तय भी करवाए। इमरान खान को जैसे ही इक़्तिदार से अलहदा किया गया तो उसने 9 मई के वाक़ये पर रियासती सतह पर गिरफ्तारियों को इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करार देकर इंटरनेशनल सतह पर पाकिस्तान को ऐसा मुल्क साबित करने की कोशिश की। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा के 53वीं इजलास में इसराइल वो वाहिद मुल्क है जिसने 80 साल तारीख में पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ इमरान खान के इमाम पर अक़वाम मुत्तहिदा में चार्जशीट पेश की। अब देखिए, इसराइल जैसा वो मुल्क जहां 1 लाख से ज्यादा फलस्तीनियों का कत्ताल महज 2 सालों में किया गया
اور وہ پاکستان کے خلاف انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر چارج شیٹ کرتا ہے اقوام متحدہ میں۔ اس کے باوجود آپ کہتے ہو کہ بے شرمو کہ عمران خان یہودی نہیں ہے، یہودی ایجنٹ نہیں ہے، کہ اسرائیل عمران خان کے ایجنڈے پر، انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر جو آواز سن رہا ہے اس کی تائید اقوام متحدہ میں اسرائیل نے بخشی، کسی اور ملک نے نہیں۔ اب میں کچھ ایسے حقائق بھی بتاؤں گا جس کا میں خود بھی چشمدید ہوں۔ یہ غالباً 90 کی دہائی تھی جب عمران خان شوکت خانم ہسپتال کے پروجیکٹ سے فارغ ہوئے تھے۔ انہیں اپنی بڑھتی ہوئی شہرت کا احساس ہو رہا تھا، اور اسی دور میں جنرل ریٹائرڈ حمید گل مرحوم جو نواز شریف سے کچھ مایوس ہو چکے تھے اور وہ کچھ ایسی شخصیت کی تلاش میں تھے جس کو وہ میدان سیاست میں اتارے۔ یہی وہ ایام تھے جب ایدھی ٹرسٹ کے رہنما مولا عبدالستار ایدھی مرحوم کو دھمکیاں ملی اور وہ لندن چلے گئے۔ انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان اور کچھ دوسرے لوگوں نے ان کی شرائط نہ ماننے پر جان سے مار دینے کی انہیں دھمکیاں دی ہیں، اور وہ لندن پھر اس کے بعد چلے گئے دھمکیوں سے ڈر کر، خوف زدہ ہو کر۔ اور پھر بہرحال عمران خان انہی دنوں ایک امریکی خاتون کے ساتھ لاہور میں نظر آئے جو زماں پارک میں ان کے گھر ٹھہری ہوئی تھی۔ عمران خان کی ملاقات میرے ایک مربی شخصیت خواجہ محمد اسلم جو تحریک رحمت کے امیر تھے ساتھ بھی ہوئی تھی، جو تحریک رحمت کے امیر تھے اور جنرل حمید گل کے مرحوم کے بھی دوست تھے۔ یہ 1995 کا سال تھا۔ پلان یہ مرتب کیا گیا کہ جنرل حمید گل کی رہنمائی میں ایک ایسی جماعت کا قیام عمل میں لایا جائے گا جس کی قیادت عمران خان کریں گے۔ اس وقت پاکستان میں بیک ڈور راستوں سے اقتدار کی سنگھٹنوں پر پہنچنے والوں کی نظریں عمران خان پر تھی۔ عمران خان اس خاتون کو لے کر جنرل حمید گل کے گھر راولپنڈی پہنچے، اور انہوں نے جنرل حمید گل سے اس خاتون کا تعارف کراتے ہوئے انکشاف کیا کہ وہ جلد اس خاتون سے شادی کرنا چاہتا ہے، اور یہ بھی پوچھا کہ یہ تو کرسچن ہے، کیا میں اس سے شادی کر سکتا ہوں؟ جو جنرل حمید گل نے کہا بہتر تو یہی ہے یہ خاتون مسلمان ہو جائے تو احسن قدم ہوگا، پھر آپ اس سے شادی کر لیں، ورنہ کوئی معنی نہیں ہے اس حوالے سے، اس طرح سیاسی سکورنگ بھی حاصل ہو جائے گی آپ کو۔ تو عمران خان نے کہا کہ وہ ابھی لندن جا رہا ہے جہاں اس نے شوکت خانم کے پروجیکٹ کی فنڈ ریزنگ کرنی ہے۔ واپسی پر نہ صرف اس خاتون سے شادی کرے گا بلکہ نئی سیاسی جماعت کا اعلان بھی کرے گا۔ عمران خان لندن چلا گیا، بہت دنوں تک وہ نہ آیا تو خواجہ صاحب اور دوسرے لوگ اس کی انتظار میں تھے۔ اچانک ایک صبح خواجہ صاحب کو جنرل حمید گل کی کال موصول ہوئی، اور صبح کا ٹائم تھا، اور جنرل حمید گل صاحب نے انکشاف کیا کہ عمران خان تو ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ تو پوچھنے پر انہوں نے بتایا کہ اس کے معاملات بااثر یہودی فیملی کے ساتھ طے ہو گئے ہیں، اور اس کی شادی ایک جمائمہ نام کی یہودی خاتون سے ہو چکی ہے جن کا تعلق یہودی سب سے بڑی لابی جو ہے وہ گولڈ سمتھ کی ہے، ان کے خاندان کے ساتھ اس کی لڑکی کے ساتھ اس کی شادی ہو گئی ہے۔ اس طرح عمران خان سے وابستہ ان تمام اکابرین کی امیدیں دم توڑ گئی۔ بہرحال اس کا تذکرہ میرے سامنے جنرل حمید گل مرحوم نے خواجہ صاحب کی موجودگی میں بارہا کیا تھا۔ اس بات کا تذکرہ ڈاکٹر اسرار مرحوم احمد مرحوم نے جو مذہبی اسکالر تھے نے بعد میں بھی کیا، اور عمران خان کی شکل میں یہودی لابی کو ایک کارآمد بندہ میسر ہو چکا ہے، یہ بھی انہوں نے انکشاف کیا تھا، جس کو وہ پاکستان کی سیاست میں اتاریں گے، یہ بھی انہوں نے کہا تھا، اور اپنے منصوبے کی تکمیل کریں گے۔ اس کے علاوہ بہت کچھ کہنے کو ہے۔ جاوید چودھری صاحب کا ایک ویلاگ سن رہا تھا جو کہہ رہے تھے نہیں عمران خان یہودی ایجنٹ نہیں ہے، اور جمائمہ ٹھیک ہے یہودی ہے لیکن یہ نہیں وہ نہیں، وہ مختلف تعویل دے رہے تھے۔ وہ بیسیکلی چاہتے تھے کہ اپنا سافٹ امیج پی ٹی آئی میں عمران خان کے سامنے رہے، اور ساتھ ہی اسی سانس میں اس نے فیروز خان نون کے حوالے سے بھی بات کی کہ فیروز خان نون سابق وزیر اعظم پاکستان تھے، ان کی بیوی بیگم یہودی تھی، جیو تھی، اور سابق بیوروکریٹ الطاف گوہر اس کے پرنسپل سیکرٹری تھے، اور خود انکشاف کرتے ہیں کہ ایک ٹرین میں جو کمپارٹمنٹ تھا فیروز خان نون سابق وزیر اعظم اس گاڑی میں اس ٹرین پہ تھے، ایز اے پرنسپل سیکرٹری ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، فائلیں کھولی ہوئی تھی۔ تو اس نے پنجابی میں کہا الطاف گوہر کو کہ ادھر سامنے گل نہیں کرنی، عورت یہودی ہے تو اے گل پہنچا نہ دے، تو ادھر سامنے انگریزی گل نہیں کرنی، تسی پنجابی گل کرو۔ پھر غلطی سے الطاف گوہر نے انگلش میں بات کرنے کی کوشش کی، کچھ جملے اس کے غیر ارادی طور پر اس سے جملے ادا ہو گئے، تو فوری طور پر
वो औरत बोलना शुरू हो गई। तो फिरोज खान ने कहा, इनू भौंकण दे, जो कुछ भौंकदी पई हैगी, तू अपनी गल कर। एक तरफ तो खुद अल्ताफ गौर की इस रेफरेंस को वो बात कर रहे हैं कि वो एक मुखबर थी, वो एक लॉबी के लिए काम कर रही थी। और याद रखिएगा, कादियानी औरत हो या यहूदी औरत हो, एक बात आप याद रखें, एक बात आप याद रखें, जब ये शादी करती है तो इनके पीछे सिर्फ शादी नहीं होती, एक बहुत बड़ा मंसूबा होता है। कादियानी औरत हो, मिर्जाई फैमिली से ताल्लुक हो, मिर्जाई अकीदा या कादियानी अकीदा से ताल्लुक रखने वाली औरत हो, या यहूदी और नस्ल औरत हो, ये किसी घर बसाने के लिए शादियां नहीं करती, ये बासर लोगों को ढूंढती हैं, उनसे शादियां करती हैं। इनके पीछे एक मिशन होता है, एक बहुत बड़ा मिशन होता है। वो उस जज्बे, जो उनका ड्राइविंग फोर्स होता है, वो उसके जरिए वो अपने टारगेट अवेल करती है। आप आज की तारीख न देखिए, अरबों की तारीख देख ले, जहां अरबों में किस तरह यहूदी औरतें इनके घरों में घुसी, फिर क्या हुआ। और यही इमरान खान के साथ हुआ कि जमैमा आज भी उसके रास्ते में है। और मैं इसके अलावा बहुत से और भी शवाहिद आपको पेश करूं। अब तक के लिए आपसे इजाजत। मेरी बात पसंद आए तो भी इसको लाइक कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, पसंद आए जो तो शेयर भी कीजिएगा। अब आपसे इजाजत, अस्सलाम।